अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो आज हम मौजूद हैं एक न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ जिसमें हम बात करेंगे अ न्यू इमर्जिंग सोर्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इन हिली एरियाज़। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आमद रफ्त का इंसानी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अमल दखल है और ये हर दौर में इंसानी ज़िंदगी में अहमियत की हामिल रही है। जो इंसान तरक्की करता गया, पहिए की ईजाद ने ज़राए आमद रफ्त और नकलो हमल जो कि पहिए की ईजाद से कबल घोड़ों, ऊँटों, गधों पर ही मुनसर थी, एक खुशगवार तब्दीली से कम न साबित हुई। अवलीन तौर पर पहिए को भारी भरकम अशिया एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा और इसमें भी जानवरों को ही इंजन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा। रफ्ता रफ्ता जानवरों के बजाय इंजन तैयार कर लिया गया, जिसने जानवरों के इस्तेमाल को तकरीबन मतरूक कर दिया और फिर मुख्तलिफ़ किस्म की गाड़ियाँ तैयार की जाने लगी। इसके साथ ही परिंदों को देखते देखते हज़रत इंसान ने हवाओं में उड़ने की तदबीर सोची और बिलाखिर उड़न तश्तरी यानी हवाई जहाज़ बना लिए। और अब तो हवाई सफ़र के लिए तेज़ तरीन जेट हवाई जहाज़ जो कि हवा की रफ्तार से भी ज़्यादा रफ्तार से उड़ सकते हैं बना लिए गए हैं। और ज़मीनी सफ़र के लिए भी तेज़ तरीन गाड़ियाँ और ट्रक और ट्रॉलर वगैरह जो भारी अशिया को एक जगह से दूसरी जगह तरसील करने में इस्तेमाल होते हैं बना लिए गए हैं। और समुद्री सफ़र के लिए भी जदीद देवहैकल बहरी जहाज़ और तेल की तरसील के लिए लाखों टन वज़नी तेल ले जाने वाले टैंकर इस्तेमाल हो रही है। ये सारी सहूलियात शहरों, कस्बों और देहातों में मैसर है, मगर पहाड़ी इलाकों में सड़कों की अदम दस्तयाबी की वजह से अब भी पैदल सफ़र किया जाता है। और दुश्वार गुजार रास्तों में ऐसी भी जगहें मौजूद हैं जहां पर घोड़ों, गधों को भी इस्तेमाल में लाना मुहाल है। बाज़ सियाती मकामात पर कुदरती नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए चेयर लिफ्ट का इस्तेमाल किया जाने लगा है, जैसा कि अयूबिया, पतराटे, एबटाबाद और सवात में चेयर लिफ्ट स्याहों के ज़ेर इस्तेमाल है। इसी नज़रिए को मज़ीद तरक्की देकर एबटाबाद के मुख्तलिफ़ इलाकों के बाशिंदों ने अपनी सहूलत और दुश्वार गुजार रास्तों से बचने और सफ़र के इख्तिसार के लिए मुख्तलिफ़ मकामात पर लिफ्ट लगानी शुरू कर दी हैं, जो कि मामूली किराए पर उनको दस्तयाब हैं। और इन कई कारोबारी हज़रात ने मुख्तलिफ़ इलाकों के सर्वे करने के बाद कारोबारी नुक्ता नज़र से लिफ्टों की तनसीब कर रखी है। सिर्फ मौजूदा एबटाबाद की कदीम तरीन आबादी दमतोड़ में भी 3 अदद लिफ्टें तमीर की गई हैं, जिनमें अवलीन तौर पर काली मिट्टी मरी रोड से एक लिफ्ट पहाड़ों पर मौजूद गांव दिसाल जो कि बस्ती के लोगों बल्कि पहाड़ से निकलने वाले कोयले को रोड तक पहुंचाने के लिए इस्तेमाल की जाती रही है। बाद अज़ां दमतोड़ ही के दूसरे मकाम थाई पर एक लिफ्ट लगाई गई जो मरी रोड के सामने नदी दौड़ से पार मकामी आबादियाँ सेरगा, छत्ती, सदरा वगैरह की आबादियों के अफराद के ज़ेर इस्तेमाल है और वो इस सहूलत से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और कुछ ही अरसे बाद एक तीसरी लिफ्ट दमतोड़ की एक पड़ा नामी जगह से खली गटी के दरमियान नस्ब की गई। इन लिफ्टों के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए हमने इन लिफ्टों के मालिकान से मुलाकात की और इनसे मालूमात हासिल करने की भी कोशिश की और इन लिफ्टों में सफ़र कर नाजरीन के लिए एक वीडियो बनाई। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जी नाज़रीन, हम मौजूद हैं इस लिफ्ट के मालिकान के पास और उनसे हम पूछेंगे इस लिफ्ट के बारे में मुख्तलिफ मालूमात भी हासिल करेंगे। तो सर, आपने ये काम कब शुरू किया और कब कंप्लीट हुआ और इस पे लागत वगैरह के बारे में बताएं। ये हमने 2014 में शुरू किया था और तकरीबन 2 महीने जो है ना इस पे लगाने में जो है ना टाइम लगा और इस पे लागत तकरीबन 2014 में जो है ना 27-27.5 लाख रुपया जो है ना इस पे खर्चा आया था। और आप यहाँ पे कितने लोग काम करते हैं? इधर पे हम 3 आदमी काम करते हैं। और क्या रोज़ाना की आमदन वगैरह का क्या है और कितने लोग इस्तेमाल करते हैं इसको तकरीबन 400-500 लोग जो है ना वो डेली इस्तेमाल करते हैं। और रोज़ाना आमदन जो है ना ये नहीं कि दिन की बात है, कभी जो है ना बारिश होती है तो बारिश में जो है ना 1200-1300, कभी दिन अच्छा होता है तो 2500-3000 भी होता है। और ये जो ज़मीन आपने ली हुई है ये आपकी ज़ाती है या लीज़ पे है या किराए पे है, और क्या इसके आप कितना किराया देते हैं?
اس کا دونوں سائڈوں پہ جو ہے نا ہم جو ہے نا کرایہ دیتے ہیں اس کا، تو مہینے کا کرایہ جو ہے نا ہم ہر مہینے جو ہے نا اس کو کرایہ دیتے ہیں۔ اور اس کیا کہتے ہیں لفٹ کا جو اجازت نامہ ہے یہ آپ نے کہاں سے لیا، اور اس کو بنانے میں جو ہے انجینئر کی ہیلپ لی یا جو دیسی مزدور وغیرہ ہے انہوں نے بنایا؟ نہیں اس کے جو ہے نا انجینئر وغیرہ سے جو ہے نا اس کا اپنا انجینئر ہوتا ہے، تو اس کو جو ہے نا وہ چیک کرتے ہیں، اور اجازت جو ہے نا وہ تو گورنمنٹ سے لیتے ہیں نا، اس طرح تو ہر آدمی پھر جو ہے نا بنا سکتا ہے۔ اور اس کی مینٹیننس کا کیا ہے، کیا حساب ہے کہ اگر مثال کے طور پہ یہ رسا وغیرہ ٹوٹ جائے تو اس کو کتنے دن میں جو ہے ریپیئر کریں گے، اور کیسے کریں گے؟ اسی طرح انجینئر کو بلا کے کریں گے یا نہیں، اس کا جو ہے نا وہ تو جو کام زیادہ تر جو ہے نا یہ کام ہم تقریباً 99 سے کرتے ہیں، تو اس کا جو مینٹیننس کا ہے یہ جو بڑی رسیاں ہے جو نا اس کی تو لائف ٹائم گارنٹی ہے، اس کا تو کچھ نہیں ہوتا۔ البتہ یہ چھوٹی رسی جو ہے نا وہ یہ اگر کبھی کبھار ٹوٹ جاتی ہے نا تو اس سے جو ہے نا پھر وہ بندے جو ہے نا وہ رسی سے جو ہے نا اس کو کھینچ کے آرام سے جو ہے نا اس کو اتار کے اس کی مینٹیننس جو ہے نا پھر تقریباً 7-8 دن میں جو ہے نا وہ انجینئر ساتھ ہوتا ہے، اس کے ساتھ کرتے ہیں۔ اور یہ لفٹ کی مضبوطی کے لیے آپ نے دیکھیں اس طرف بھی جو ہے ایک چھوٹا سا کمرہ بنایا ہوا ہے، اور اس طرف بھی جو ہے آپ نے وہ بنایا ہوا ہے کہ اس کی مضبوطی کے لیے کیا بنایا گیا ہے؟ نیچے کی بیم ڈال کے یا کس طرح؟ اس کو جو ہے نا پورا تقریباً 12 فٹ جو ہے تقریباً اس جو ہے نا نیچے سے جو ہے نا اس کو پورا کنکریٹ سے جو ہے نا اس کو بھر کے، یعنی کہ انجینئر کی ہدایت پہ اس کو بھر کے جو ہے نا اس کو بنایا ہے۔ اس کی مضبوطی میں جو ہے نا وہ سیمنٹ اور بجری جو ہے نا وہ بھی انجینئر نے چیک کیا، پھر اس کو جو ہے نا ہم نے لگایا۔ تو اس کی رسی کی جو ہے وہ موٹائی کتنی ہے اور کرایہ کتنا ہے؟ رسی کی موٹائی جو ہے نا 28 mm ہے، اور کرایہ جو ہے نا اس کا 2014 سے جب سے سٹارٹ ہوا ہے تو کرایہ جو ہے نا 10 روپیہ ہے۔ اور اس میں کتنے لوگ ایک بار میں سفر کر سکتے ہیں؟ اس میں ہماری طرف سے جو ہے نا اجازت تو 8 کی، ہم اس کو بولتے ہیں کم بیٹا کرے، اگر 6 بھی بیٹھ جائے تو کوئی مشکل نہیں ہے، ہمارے لیے ان لوگوں کے لیے فائدہ ہے۔ بہرحال ہم زبردستی جو ہے نا 8 سے زیادہ نہیں بٹھاتے، صرف 8 بٹھاتے ہیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ اس لفٹ کا کرایہ جو ہے 2014 سے جو ہے 10 روپے ہے، اور باقی جو ارد گرد کی جو لفٹ وغیرہ ہیں ان کا کرایہ بڑھ کے جو ہے 10 سے تقریباً 15 یا 20 روپے ہو چکا ہے۔ لیکن انہوں نے ایک ذمہ داری کا اور ایک پاکستانی شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اور دوسرے لوگوں کا خیال رکھتے ہوئے کرائے کو بالکل بھی نہیں بڑھایا، اور اس اتنی زیادہ مہنگائی کے باوجود انہوں نے کرایہ 10 روپے رکھا ہوا ہے تاکہ لوگوں کو سہولت ہو سکے۔ تو اس کی چیکنگ کے لیے کون سے عملہ آیا تھا یہاں پہ چیک کرنے کے لیے؟ اس کی چیک کرنے کے لیے جو ہے نا یہ جو دم توڑ کا جو ناظم صاحب ہے نا، حاجی نعیم صاحب، وہ خود ساتھ میں انجینئر لے کے آئے تھے، اس کو چیک کیا تھا، تو جب اس نے چیک کیا تو پھر اس نے پروف دیا کہ چلو اس کو چلاؤ۔ اور کتنے ٹائم کے بعد جو ہے چیکنگ کے لیے آتے رہتے ہیں لوگ؟ ادھر جو ہے نا وہ پولیس جو ہے نا وہ آتے ہیں اکثر، جو ہے نا اس کے بارے میں پوچھتے ہیں، کوئی چیز خراب ہوگا یا کوئی ہوگا تو پھر جو ہے نا پولیس ہمارے کو بولتے ہیں کہ ہم ٹیم اے والے کو بولتے ہیں کہ اس کو چیک کر لیں، ہم اس کو بولو کہ جس ٹائم بھی تم ٹیم اے والے کو لا سکتے ہو لاؤ۔ الحمدللہ اگر اس میں یہ ہماری اپنی جو ہے نا اس سے ہمارے اپنے کو نقصان ہوگا، اگر خدا نخواستہ اس میں کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے گا یا حادثہ ہو جائے گا تو اس سے ہمارا نقصان ہے، تو اس سے پہلے کہ اس میں جو کام نکلتا ہے یا جو بھی ہوتا ہے ہم اس کا بر وقت جو ہے نا مینٹیننس کرتے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ، انہوں نے ہمیں لفٹ کے بارے میں ساری معلومات کے بارے میں بتایا بھی ہے، اور ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے تعاون کیا اور اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے صرف کیا۔